तीन तरह से बीवी अपने शौहर को खुश रख सकती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छी बीवी अपने शौहर को तीन तरह से खुश रखती है। शादीशुदा औरतें ये वीडियो ज़रूर देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मियाँ बीवी का एक दूसरे की तरफ मुस्कुरा कर देखना भी सवाब है। दोनों जब एक दूसरे को देखकर मुस्कुराते हैं तो फरिश्ते इनके नामाए अमाल में एक एक नेकी लिख देते हैं। जब कोई एक दूसरे के करीब आते हैं और मोहब्बत व अल्फत की बातें करते हैं तो अल्लाह ताला उन पर अपनी रहमत नाजिल फरमाता है। बीवी वो हस्ती है जो शौहर का 20 साल तक हर जुल्म व ज़्यादती नाइंसाफ़ी बर्दाश्त करने के बाद शौहर के एक कप चाय बनाकर देने पर भी उस शख्स की मोहब्बत में गिरफ़्तार हो जाती है। मर्द की अपनी बीवी बच्चों से मोहब्बत बेगर्ज़ होती है। वो मेहनत करता है तो इसलिए नहीं कि उसके ज़हन में अपना ख़्याल नहीं होता कि मैं अपने लिए कुछ करूं। वो अपने बीवी बच्चों का सोचता है कि उनके लिए आसानी पैदा हो कि मेरे बाद मेरी बीवी बच्चे किसी के मोहताज ना हों। वो इसी बात को ज़हन में रख कर अपनी जान लड़ाता है, यहाँ तक कि उसकी ज़िंदगी की शाम हो जाती है, लेकिन उसकी फ़िक्र ख़त्म नहीं होती। बीवी के लिए शौहर और शौहर के लिए बीवी से अच्छा कोई दोस्त नहीं। वो वाहिद ऐसा दोस्त है जो बेहतरीन मशवरा देगा, क्योंकि जो भी हो अच्छे और बुरे हालात का सामना दोनों ने मिलकर ही करना है। यही दोस्ती है। मियाँ बीवी का रिश्ता इंसानी रिश्तों में सबसे बड़ा रिश्ता और सबसे नाजुक रिश्ता है। यही सब रिश्तों की बुनियाद है। औरत के मुकाबले में मर्द की अलग ज़रूरियात होती हैं। बीवी का शौहर के साथ रवैया अच्छी या तल्ख़ ज़िंदगी की बुनियाद है। कुछ बातों के ज़रिए बीवी अपने शौहर का दिल जीत सकती है और उसे यकीन दिला सकती है कि वो उससे सच्ची मोहब्बत करती है। आप बाहैसियत बीवी मुख्तलिफ़ तरीक़ों से अपने शौहर का मूड बेहतर बना सकती है और एक बीवी की सबसे बड़ी कामयाबी यही होती है कि वो अपने शौहर के मज़ाज को समझ सके। कौन सी बात आपके शौहर को खुश करती है और कौन सी बात नाराज़, इस बात का आपको बाखूबी अंदाज़ा हो। बीवी पर शौहर का सबसे पहला हक़ ये है कि शौहर की खिदमत गुज़ार और इताअतशार हो, हर जायज़ मामले में शौहर की फरमाबरदारी करती हो। यही उसके नेक होने की दलील है, क्योंकि अल्लाह ताला ने नेक औरत के बारे में फरमाता है कि नेक बीवियां अपने शौहरों का कहना मानती हैं। बेहतरीन बीवी अपने शौहर को तीन तरह से खुश रखती है। नंबर 1, घर वालों से शौहर की बुराई ना करे। अक्सर ख़वातीन जब अपने घर वालों से मिलती हैं तो अपने शौहर की बुराइयां करती हैं। ये बातें उनके शौहर के लिए शर्मिंदगी का बाइस बनती हैं। ऐसी बातें ना सिर्फ अज़वाजी ज़िंदगी में तलख़ियाँ पैदा करती हैं बल्कि पीठ पीछे बुराइयां करना गुनाह भी है। इन बातों को शौहर पसंद भी नहीं करता। अगर आपको अपने शौहर से कोई मसला है तो दूसरों से कहने की बजाय बराह रास्त अपने शौहर से बात करें। ऐसे ऐसे काम करें जो उससे पसंद हों। हर चीज़ में शौहर की पसंद नापसंद का ख्याल रखें। उससे ना सिर्फ मोहब्बत बढ़ेगी बल्कि उसे भी एहसास होगा कि आप उसकी पसंद को अहमियत देती हैं। शौहर को ये बात बहुत अच्छी लगती है कि बीवी कोई चीज़ ख़ास उसके लिए बनाए। जब वो अपने काम से वापस आए तो उसके लिए उसकी पसंद की चीज़ बनाए जिसे देखकर वो खुश हो जाए। नंबर 2, अपने इखलाक से किसी को अपने शौहर की बुराइयां ना करने दें। अगर ऐसा हो तो आगे बढ़कर उसका दफ़ा करें और अपने शौहर की इज़्ज़त का पास करें, बिल्कुल इसी तरह जैसे आप अपनी इज़्ज़त करवाना चाहती हैं। इससे एक दूसरे की मोहब्बत और इज़्ज़त में इजाफ़ा होता है। मर्द जब बीमार होता है तो वो बिल्कुल बच्चों की तरह हो जाता है। उसकी तरफ तवज्जो दीजिए और बिल्कुल बच्चों की तरह ही उसका ख्याल रखिए।
اس طرح وہ بہت جلد صحت یاب ہوگا۔ شوہر سے اپنی لڑائی جھگڑوں کو دوسروں پر ظاہر نہ کریں۔ اگر بچے آپ کے درمیان اختلافات دیکھیں گے تو ان کے دل میں باپ کی عزت کم ہو جائے گی اور خود کو غیر محفوظ محسوس کریں گے۔ اس لیے بچوں کے سامنے ظاہر کریں کہ آپ دونوں ایک ہیں۔ اپنے شوہر سے ہمیشہ نرم لہجے میں، شائستگی سے اور محبت بھرے انداز میں بات کریں، چاہے وہ باہر سے گھر آیا ہو گھر پر ہی ہو۔ اپنا رویہ نرم ہی رکھیں، بلا وجہ اونچی اور تیز آواز میں گفتگو کرنے سے پرہیز کریں۔ اگر ان کا موڈ خراب ہو یا وہ تھکے ہوئے ہوں تو انہیں سکون دینے کی پوری کوشش کریں۔ آپ اس کی روح کی ساتھی ہیں اور آپ کے شوہر کی خوشی کے لیے ضروری ہے کہ آپ خوش ہوں۔ اسے اپنی خوشی کا یقین دلائیں۔ جب وہ گھر آئے تو آپ خوشگوار مسکراہٹ کے ساتھ اس کا استقبال کریں۔ ممکن ہو تو اس کے گلے ملیں یا بوسہ دیں۔ اس کے آنے سے پہلے اچھے سے تیار ہوں اور گھر بھی سلیقے سے صاف کیا ہو۔ یہ طریقہ آپ کے شوہر پر مثبت اثرات مرتب کرے گا۔ نمبر 3، اپنے معاملات سے پیسے کے لیے ہر وقت ہائے ہائے کرنا یا کمی کی شکایت کرنے سے شوہر کو لگتا ہے کہ وہ آپ کی ضرورت پوری نہیں کر پا رہا۔ گھر کا نظام چلانے میں اس کی مدد کریں۔ سمجھداری کے ساتھ گھر کا بجٹ بنائیں۔ ہر چیز کے لیے اللہ کا شکر ادا کریں۔ اس طرح گھر میں اچھی فضا قائم ہوگی۔ ہر کوئی اپنے گھر والوں سے محبت کرتا ہے اور ان کی عزت بھی کرتا ہے۔ اگر آپ اپنے شوہر کی محبت حاصل کرنا چاہتی ہیں تو اس کے گھر والوں کی عزت کریں۔ اپنے بناؤ سنگار سے ان کا دل خوش کریں۔ شوہر کے لیے سجیں سنوریں تاکہ جب وہ گھر آئے تو آپ کو دیکھ کر وہ خوش ہو جائے۔ اس سے محبت کا اظہار کریں۔ اس طرح وہ آپ کو زیادہ چاہے گا اور خوش کرنے کی کوشش کرے گا۔ شوہر کی پسند کو اہمیت دیں۔ ایسے کام کریں جو اسے پسند ہوں۔ ہر چیز میں شوہر کی پسند کا خیال رکھیں۔ اس سے نہ صرف محبت بڑھے گی بلکہ اسے بھی احساس ہوگا کہ آپ اس کی پسند کو اہمیت دیتی ہیں۔ اس لیے بیوی کو چاہیے کہ شریعت کی حدود میں رہتے ہوئے اپنے شوہر کے لیے بناؤ سنگار کریں۔ عورت کا جہاد شوہر کے ساتھ اچھی زندگی بسر کرنا ہے۔ وہ آپ کے لیے جو کچھ بھی کرتا ہے اس پر خوشی کا اظہار کریں اور شکریہ ادا کریں۔ اس کی کوششوں کو مانیں۔ اس طرح آپس کی محبت میں اضافہ ہوگا۔ حدیث میں اچھی اور نیک عورت کو دنیا کی بہترین متاع قرار دیا گیا ہے۔ عورت کی خوبیوں میں سے ایک یہ ہے کہ جب اس کا خاوند اسے دیکھے تو خوشگوار چہرے سے اس کا دل خوش کر دے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہترین عورت کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا، یعنی بہترین عورت وہ ہے جسے شوہر حکم دے تو وہ اس کی بات مانتی ہو، جب شوہر اسے دیکھے تو وہ اسے خوش کر دیتی ہو، وہ عورت اپنی اور شوہر کے مال کی حفاظت کرتی ہو۔ بہترین عورت کی ایک خوبی شوہر کے حقوق ادا کرنے کوتاہی نہ کرنا اور شوہر کو خوش رکھنا بھی ہے۔ حدیث پاک میں ہے کہ جس عورت کی موت ایسی حالت میں آئے کہ مرتے وقت اس کا شوہر اس سے خوش ہو وہ جنت میں جائے گی۔ حضور عالیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، وہ عورت جس کی موت اس حال میں ہو کہ اس کا خاوند اس سے راضی ہو تو وہ جنت میں داخل ہوئی۔ اسی طرح حضور عالیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اگر میں کسی کو سجدہ کرنے کا حکم دیتا تو عورت کو حکم دیتا کہ وہ اپنے خاوند کو سجدہ کرے۔ پھر فرمایا، وہ عورت جس نے 5 وقت نماز ادا کی، رمضان کے روزے رکھے، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی، اپنے شوہر کی اطاعت کی، قیامت کے دن اس سے کہا جائے گا کہ جس دروازے سے تو چاہے جنت میں داخل ہو جا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے دوزخ دکھائی گئی تو اس میں زیادہ عورتیں تھیں۔ عورتوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کیوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زیادہ ملامت کرنے اور شوہر کی ناشکری کی وجہ سے۔ اللہ پاک ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں پرسکون زندگی عطا فرمائے، ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ اللہ پاک